नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। आइए देखते हैं आज का ये खबरनामा। एबिट्स पर मस्जिद आमिरा कमेटी की जानिब से कल इशा की नमाज के बाद एक शानदार नातिया महफिल मुनक़िद की गई है। आइए देखते हैं हमारे नुमाइंदे अब्दुल रऊफ की ये रिपोर्ट। ये है कि थोड़ा सा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम से मंसूब ये मजलिस है, अदब का ख़ास तौर से ख्याल रखें। बार बार हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामी इसमें गिरामी आ रहा है, तो कम से कम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें, बातें न करें, पूरे अदब के साथ, पूरे ज़ौक़ और शौक़ के साथ इस मजलिस में बैठने की कोशिश करें। ये वो मजलिस है जिसमें सांस लेना भी सवाब। इस अंजुमन में ज़िक्र रिसालत मआब है, इस अंजुमन में ज़िक्र रिसालत मआब है, इस अंजुमन में सांस लेना सवाब। ख़त्म रसूल है, फातिह उम्मुल किताब है, उन पर दुरूद जिनका पसीना गुलाब है। तो हम ऐसी मुबारक मजलिस में बैठे हुए हैं, थोड़ा सा अदब के साथ, ज़ौक़ शौक़ के साथ सुने। दो शुआरा हमारे दरमियान तशरीफ़ रखे हुए हैं। मैं उनसे पहले एक बात और कहना चाहता हूँ। मैंने शुरू में एक शख्सियत का तज़किरा किया था जिनके बहुत सारे एहसानात हमारी इस मस्जिद के ऊपर भी हैं, और बहुत सारी ऐसी मस्जिदें हैं जिनके सिलसिले में उनकी बड़ी खिदमात है, बताया नहीं जा सकता। उनकी बहुत लंबी चौड़ी तारीफ़ात की जा सकती हैं। लॉकडाउन के दौरान उनका इंतकाल हुआ था, हालांकि बड़ी पाबंदियां थी, बड़ी सख्तियां थी, लेकिन उनके चाहने वाले दूर दूर से उनके जनाजे में पहुंचे थे। मेरी मुराद जनाब खुसरू साहब मरहूम के, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी मग़फ़िरत फरमाए। उनके साहिबजादे जनाब शाहान भाई इस वक्त यहाँ तशरीफ़ लाए हुए हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो हमारे स्टेज पे तशरीफ़ रखें, ये हम सब के लिए सआदत की बात हो। आखिर में दो नातख़ा हमारे दरमियान बचे हुए हैं, मौजूद हैं। वक्त भी गुजर, ज़ौक़ शौक़ का मुज़ाहरा करें। जिस दिलचस्पी से आपने अब तक सुना है, जिस शौक़ से आपने اللهم إنا نعوذ بك من شر ما استعاذك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والكفر ومواقف الخزي في الدنيا والآخرة. اے اللہ تمام مسلمین کو ہر طرح کی مصیبتوں اور بلاؤں سے محفوظ فرما. اے اللہ آنے والے مشکل حالات میں ہم سب کو صبر اور حکمت عملی کے ساتھ آگے بڑھنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اس مجلس میں بیٹھنے اور ناگوئی کو قبول فرما. اے اللہ جملہ پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ہم سب پر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرما. اے اللہ اس ناگوئی کی محفل کو قبول فرما اور بار بار انعقاد کی توفیق نصیب فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا لگی ہوئی ہے. اللہ رب العزت ان سب کی کوششوں کو قبول فرمائے. بار بار ایسی محنتیں، ایسی مجلسیں منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. استاذ محترم جناب مولانا مفتی شریف احمد صاحب ظاہری قاسمی دامت کرتا تو ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. میرے استاد الاساتذہ سینئر استاد حضرت مولانا کبیر الدین صاحب دامت کرتا تو یہاں تشریف رکھے ہوئے ہیں. درخواست کرتا ہوں کہ اپنی مختصر دعا کے ذریعے سے اس مجلس کا اختتام کریں. جتنے ہیں بار باری ہوتے ہیں دوست احباب، ان تمام سے درخواست ہے دعا کے بعد عشائیاں تناول فرمائیں. نبی رات بھر اپنی امت کے غم میں، نبی رات بھر اپنی امت کے غم میں، رو رو کے رب کو مناتیں کتے جی، رو رو کے رب کو مناتیں کتے جی.
बोले अंधेरे में जिब्रील, नबी से बोले अंधेरे में जिब्रील, चलो तुम ना बुला रही कदे जी, चलो शब मेरा, चलो तुम ना बुला रही कदे जी। वो काबे की छत को छड़ी के इशारे, वो काबे की छत को छड़ी के इशारे, नबी सब बुतां को इरादे करते जी, नबी सब बुतां को इरादे करते जी। वो महशर में मंजर ये कैसा दिखेगा, समाप्त करें। वो महशर में मंजर ये कैसा दिखेगा, वो महशर में मंजर ये कैसा दिखेगा, खुदा हम न कुरान सुनाते करते जी, खुदा हम न कुरान सुनाते करते जी, खुदा हम न कुरान सुनाते करते जी। जो जन्नत में जा रही तो जाने मुद्दा मांग ले, दिल जले जान जले उठ जरा देख ले, है समान नूर का मुद्दा मांग ले, तुझ पे बरसेगी अल्लाह की रहमतें, तुझ पे बरसेगी अल्लाह की रहमतें, गम न कर चल जरा हाथ उठा मांग ले, गम न कर चल जरा हाथ उठा मांग ले, दिल जले मुख्तसर जिंदगी का भरोसा नहीं, मुख्तसर जिंदगी का भरोसा नहीं, तौबा कर ले अभी और झुका ले जभी, तौबा कर ले अभी और झुका ले जभी, बख्श देगा खुदा तुझको भी फिर यकीन, बख्श देगा खुदा तुझको भी फिर यकीन, सच्चे दिल से अगर तू दुआ मांग ले, सच्चे दिल से अगर तू दुआ मांग ले, कद्र की रात है, इश्क की बात है, काम आसान है जब खुदा साथ है, इश्क कद्र की रात है, इश्क की बात है, काम आसान है जब खुदा साथ है, थाम कर दामने मुस्तफा मांग ले, थाम कर दामने मुस्तफा मांग ले, सब मिलेगा खुदा की रज़ा मांग ले, सब मिलेगा खुदा की रज़ा मांग ले, दिल जले जान जले उठ जरा देख ले, है समानों का हाथ उठा मांग ले। लोगों तुम्हें धूल हो गई है, मेरी आंख रो रही है, बरसात
حضرات مفتی حافظ اکرام الحسن مبشر قاسمی صاحب کو شاعری وراثت میں دی اور انہوں نے اس وراثت کو صرف سنبھال کے نہیں رکھا بلکہ اس میں جدت اختیار کیا اور بڑی تیزی کے ساتھ شعر و سخن کے بعد میں تخلیقات کا سفر کر رہے ہیں اور وہ میدان خطابت کے اس انداز کے شہسوار ہیں یہ آپ سب جانتے ہیں، لیکن شاعری کے اندر ایک گہرائی اور گہرائی اور اس کی جو تہذاریاں ہیں وہ آپ میں نہیں سنی۔ میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ ساز دل پر مکے کی فضاؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں ہم نے تو جدھر دیکھا جرمنٹن ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ اور انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، ڈیجیٹل ایکس رے، لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گینیکولوجسٹ کی خدمات حاصل، واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن، ایمبولینس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ 7H نیوز، آپ کی آواز۔